माशाअल्लाह पीर तरीक़त राबर शरीयत फ़ख्र सादात हुज़ूर क़िबला पीर सैयद निदा अबू ज़र अल-मरूफ ज़ैन बादशाह साहब टोक अवान से तशरीफ़ लाए। दिल की अथाह गहराइयों से आपका शुक्रिया अदा करते हैं। अल्लाह ताला आपका साया तादेर हमारे सरों पे कायम और दय फरमाए और आपके बुज़ुर्गों फ़ैज़ व बरक़ात से हमें माला माल फरमाए। अच्छा जी, तकरीर वैसे ना मैं पूरी कर चुका सा, है तो ज़ोक शौक है, चलो थोड़ी देर में थानू सुना देवा। हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह आप फरमाते हैं कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो ज़िक्र है ना, ये एक कस्तूरी की खुशबू की मानद है। आप फरमाते हैं कि जैसे जैसे वो ज़िक्र छिड़ता जाएगा उसकी खुशबू बढ़ती भी जाएगी और फैलती भी जाएगी। आगे दलाइलुल ख़राज शरीफ है ना, शेख मेहदी अल्फासी रहमतुल्लाह ताला अलैह आपने ये बात उसकी शरह में लिखी है। आप तवज्जो भी गल सुनो, आप इधर देखें सारे, कोई नहीं। अच्छा, आप फरमाते हैं कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का तवज्जो, आप फरमाते हैं कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़िक्र सुन जाने के बाद जिस बंदे का कलेजा ठंडा ना होवे, ठंडा होया कि नहीं होया जी? आप फरमाते हैं कि जिस का कलेजा ठंडा ना होए ना, फिर मान लिया जाएगा कि उसके सीने के अंदर धड़कने वाला दिल किसी काफिर मुनाफिक का तो हो सकता है, मोमिन का नहीं हो सकता। ठीक है, तो आका व मौला हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बस ग़ुलामी है, ग़ुलामी है, ग़ुलामी है। हुज़ूर के साथ मोहब्बत करनी है जी। अन्य व हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आपको ना वो एक लंबा वाक़या है इख्तिसार के साथ। आपको एक वक्त का बादशाह था, उसने ख़त लिखा, वो कहने लगा कि आप मेरे पास आ जाएं, क्योंकि आपको पता है सबसे बड़ा जो आज वाहन हुब्बुद दुनिया, हुज़ूर ने फरमाया ना कि इस उम्मत के लिए सबसे बड़ा जो फितना होगा रिवायात में वो वाहन है। सहाबा ने अर्ज़ की हुज़ूर वाहन क्या है? हुज़ूर ने फरमाया कि एक वक्त आएगा कि मेरी उम्मत के ऊपर ये काफिर इस तरह टूट पड़ेंगे जैसे खाने वाले लोग बर्तनों के ऊपर टूटते हैं। सहाबा ने अर्ज़ की कि हुज़ूर उस वक्त पे मुसलमानों की तादाद बहुत कम होगी, बड़े घाटे होंगे मुसलमान। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया तादाद तो बहुत ज़्यादा होगी, जैसे आज 250 करोड़ मुसलमान हैं और यहूदी थोड़े से यहूदी हैं, वो फ़लस्तीनियों के ऊपर टूटे पड़े हैं, कोई पूछने वाला नहीं, कोई रोकने वाला नहीं। तो फिर सहाबा हैरान हो गए। और ज़ाहिरी गल है, सहाबा ने तो मंजर भी वेख्या से कि 8 तलवारा 300 हो के 1000 बंदे ने लंबा पा दिता। सहाबा ने सामने खालिद बिन वलीद 60 बंदे लेके गए, 60,000 की कमर तोड़ के रख दी। 60 बंदे मार्का यरमूक पे 60,000 बंदों रूमियों की उन्होंने कमर तोड़ के रख दी। फिर बताओ जी, मूता के मकाम पर इतना 3000 सहाबा, इधर 3000 सहाबा, बाद 3 लाख काफरों के साथ जंग छेड़ी सहाबा ने। ठीक, तो सहाबा ने तो ओ मंजर वेखे सन, ओ हैरान हुए। उन्होंने कहा जनाब इस तरह हुजूर किस तरह हो सकता है, मुसलमानों की तादाद भी ज़्यादा है। आका व मौला ने फरमाया कि वाहन, उनके दिलों के अंदर वाहन डाल दिया जाएगा। सहाबा ने अर्ज़ की कि हुजूर वाहन क्या है? फ़क़ाला हुब्बुद दुनिया व कराहियतुल मौत। हुजूर ने फरमाया दुनिया की मोहब्बत और मौत का डर। अब ये वो बात है, जिस बंदे के दिल के अंदर दुनिया की मोहब्बत है ना, अमीर मुजाहिदीन फरमाते सन, आप फरमाते सन कि डरू बंदा, बुज़दिल बंदा और लालची बंदा, उसके सीने के अंदर रब अपने हबीब की मोहब्बत नहीं डालता। मैं क्या, जड़ा बंदा बुज़दिल बटेरा, वो एजेंसियों वालों के सुबह से फोन नहीं आ रहे, कल से असी क्या यार गल है, जो मौलवी जो पीर थानेदार दा भार ना चुक सके, और जो मौलवी जो बंदा और थानेदार दा भार ना चुक सकिया, एक पर्चा ना कटा सकिया, हथकड़ी दा वजन ना झल सकिया, 2 दिन 2 रातें जेल की सलाखों के पीछे ना गुजार सका, वो हुजूर के साथ प्यार कर सकता है? मैं क्या, जो बुज़दिल जो लालची बंदा है, इको काम करे, जो लालची आदमी है उसको तो किसी ने 2-4 नोट दिखाने नहीं, देखा नहीं, गटर के ढकनों के ऊपर लोगों ने ईमान के सौदे नहीं किए। गली पक्की करा दो, बदले हजूर दे दीन दे हमले कर दो, सानू कोई परवाह कोई नहीं, साड़ी गली पक्की होनी चाहिए। बदले में पार्लियामेंट के अंदर अकीदा खत्म नबूवत के ऊपर डाका आप डाल दें, हम आपको नहीं पूछेंगे, हाँ साडा पुत्र भर्ती तुसी करा दो, बदले में मुमताज कादर नूं फट्टे तुसी चाड़ दो, सानू इस तो भी लैन दैन कोई नहीं। मैं कहा ये है वो हुब्बुद दुनिया व कराहियतुल मौत, लालची बटेरा, लालची बंदा, बुज़दिल बंदा, उसके सीने के अंदर रब अपने हबीब की मोहब्बत नहीं डालता। लालची बंदे ने किसी ने 1000 2000 10,000 देना, और तो कलमा छाट के नस जाएगा, और तो सामने थानेदार आएगा, कहेगा नहीं नहीं जी ठीक है, DPO साहब के ऑर्डर है, बस ठीक है, जैसे आप कहेंगे वैसे ही होगा। तो सुनो जी, हज़रत हुज़ैफ़ा को वक्त के बादशाह ने ख़त लिखा। वो ख़त क्या था? उसने ऊपर लिखा, उन्होंने कहा हुज़ैफ़ा तू मेरे कोल आ जा।
بدلے میں تینوں تاج دیاں گا، تخت دوں گا، آدھی سلطنت کا تجھے مالک بناؤں گا، اپنی جوان بیٹی کا رشتہ دوں گا۔ اب اسی وقت حضرت حذیفہ نے پڑھا نا تو پھر خط دا پٹھا پاسا کیتا۔ اب سنو جی پھر عاشق کی بولی کیا ہوتی ہے۔ آپ نے پھر اتو جوابی خط سوچیا بھی نہیں لکھیا، اے بادشاہ تو میں نے اپنا تاج دے، پھر تم مجھے اپنا تخت دو۔ یہ آپ کی تحریر ہے، ویسے ہم آپ کو سنا رہے۔ پھر تم مجھے اپنا تخت دو، پھر آدھی سلطنت نہیں پوری سلطنت دے، پھر آدھا عرب نہیں پوری دنیا تو مجھے دے دے، پھر جوان بیٹی کا رشتہ بھی دے۔ سن، میں آنکھ جھپکنے کے برابر اتنی سی دیر بھی اپنے نبی کے ساتھ بے وفائی نہیں کر سکتا۔ دسو جی تصور بھی نہ آیا، سوچیا بھی نہیں، بلا توقف انوا۔ محبت تو یہ ہے کہ پوری دنیا دے دے، در مصطفیٰ سے مر ہی جاؤں جو اس در سے جاؤں دو قدم، کیا بچے بیمار غم قرب مسیح چھوڑ کر۔ کوئی تصور ہی نہ آیا، سوچ بھی نہ آئی، ہویا ہے کس طرح۔ اقبال کہتا ہے کوئی تصور ہی نہ ابھرا تیری تصویر کے بعد، اور دل خالی ہی رہا اور ذہن خالی ہی رہا کاسہ سائل کی طرح۔ کاسہ سائل کے اندر ہے منگن والے نہیں، کالے بھانڈے اٹھا کے پھر دے۔ اقبال کہتا ہے کہ ذہن خالی ہی رہا کاسہ سائل کی طرح۔ بس حضور آگے تو بات تو ختم ہوگی۔ جب آقا و مولا تشریف لے آئے، اب اور کسی تبدیلی کی ضرورت ہے جی؟ جب حضور دا نور جگمگا گیا، اب اور کسی روشنی کی ضرورت ہے جی؟ اب کسی چیز کی کوئی ضرورت نہیں۔ صحابہ کہتے ہیں حتیٰ کہ جو پرندہ آسمان کے اندر بھی پر مار کے پھڑ پھڑائے گا، حضور تو میں اس کا بھی ان دے کے گئے ہیں۔ یہ بات نہیں ہے اس لیے، لیکن بات تو وہی ہے کہ اقبال کہتا ہے کہ ضمیر پاک نگاہ بلند۔ اقبال کہتا ہے کہ پھر ضمیر پاک نگاہ بلند مستی و شوق، یہ تو عشق و مستی کی باتیں ہیں نا، حضور کے غلاموں عاشقوں کی سمجھ آ سکتی ہیں۔ آگے پھر وہ کیا کرتا ہے، نہ مال دولت قارون نہ فکر افلاطون۔ اور کہتے ہیں پھر بڑے بڑے سائنٹسٹ کی فکریاں آتے، اے بی سی ڈی سائنس نہیں، اس یہ کہتے ہیں قیامت تک سائنس لاکھ باری بھی جم کے آ جائے نا، قرآن مجید کے ایک نقطے کی بھی برابری نہیں کر سکتی۔ آج سانو 10 دن انگریز دے لنڈے ہوتے سارے بیٹھے، یہودیوں کا نظام ہے، اے بی سی ڈی ہے، ٹرنکل ٹرنکل ہے۔ ہم نے کہا تمہیں پتہ ہی نہیں کہ قرآن و حدیث اور دین کی پاور ہے کیا۔ ہم پہلے دن کا مدرسے کا بچہ جا کے بٹھائیں پارلیمنٹ میں، اوپر صدر، وزیر اعظم، وزیر، مشیر، ایم این اے، ایم پی اے، سینیٹر، اے سارے لاکھ باری جم کے بھی آ جان، اس درس نظامی کے پہلے دن کے پڑھنے والے بچے کی ایک سوال کا بھی جواب نہیں دے سکتے۔ ہم نے کہا یہ دین کی پاور ہے، یہ جو ہے وہ اسلام کا دور ہے۔ اقبال کہتا ہے ہوتا اگر وہ مجذوب فرنگی میرے زمانے میں۔ اقبال کہتا ہے تسی دے سانو آئے تھے آج دے پتر نے نا سائنس دے۔ اقبال کہتا ہے کاش وہ نیوٹن، وہ آئنسٹائن جو سائنس کے باپ ہیں، جنہوں نے جو موجد ہے، جنہوں نے ایجاد کی، 100 سے زائد انہوں نے ایجاداتیں کی۔ اقبال کہتا ہے کاش آج وہ نیوٹن تے آئنسٹائن حضور کے اس غلام کے سامنے بیٹھے ہوتے۔ اقبال کہتا ہے ہوتا اگر وہ مجذوب فرنگی میرے زمانے میں۔ اقبال اسے سمجھاتا کہ مقام کبریا کیا ہے۔ انہوں نے کہا جناب ہر چیز ہیچ ہے، کوئی سائنس نہیں، کوئی لیبارٹری نہیں، کوئی ایٹم بم نہیں، ہر چیز کچھ بھی نہیں۔ مقام کبریا یہ کون سی چیز ہے مسلمانوں کے پاس جو سب سے بڑی کائنات کی پاور ہے؟ اقبال نے کہا کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا۔ ہم نے کہا یہ ہے جی مقام کبریا، لیکن یہ پیدا کب ہوگا؟ یہ پیدا کب ہوگا؟ یہ ہم آپ کو سمجھانے آئے۔ آپ دنیا کے اندر کسی دنیا دار کے لیے نہیں آئے، تسی دنیا دے اندر اس واسطے نہیں آئے تسی انہاں دے اگے نچو تے انہاں دے پیسے لاؤ۔ اقبال کہتا ہے حیدری فقر ہے نہ دولت عثمانی ہے، تم کو اپنے اسلاف سے کیا نسبت روحانی ہے۔ دسو جی سارے صدیقی نہیں بیٹھے تسی؟ سارے صدیقی بیٹھے ہو، سارے صدیقی نہیں بیٹھے آپ؟ تو پھر بتاؤ جی حضرت صدیق اکبر اپنی زندگی کی جمع پونجی ایک نہیں، دو نہیں، تین بار آقا و مولا کے قدموں پہ قربان نہیں کر دی۔ ہم نے کہا حضور کا غلام تو وہ ہے جو اپنی ساری دولت حضور کے دین کے لیے نچھاور کر دے۔ باقی رہی باتوں کی بات تو گلنا تے حضرت صدیق اکبر دے بارش بھی انہوں نے کتنی سے لکھی ہوئے ہیں۔